Assalamu alaikum. Today we are going to discuss about research. So what is research? Research is all about investigating about the problem to find the answer. जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है रिसर्च क्या है कि ऑर्गेनाइज प्रोसेस है और एक सिस्टमेटिक मेथड है. इसमें क्या करते हैं हम किसी भी क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट करते हैं. ओके. और रिसर्च क्या होता है एक प्लेन प्रोसेस होता है. प्लेन प्रोसेस क्या होता है हमें पता होता है कब हमें क्या करना है. पहले हमें एक प्रॉब्लम को सिलेक्ट करना है फिर उसके बारे में डेटा कलेक्ट करना है सिस्टमेटिक उसकी स्टडी करना है फिर हमें उसका आंसर फाइंड आउट करना है. हमें ये नहीं कि डायरेक्टली हमें आंसर मिल जाएगा. ऐसा नहीं होता. रिसर्च एक पूरा एक प्लान प्रोसेस होता है. कब क्या करना है सब एक रिसर्च में बिल्कुल फिक्स होता है कि कब हमें क्या करना है. ओके. रिसर्च की प्रॉब्लम किस टाइप की हो सकती है इसको मैंने नीचे 2 एग्जांपल लिखी हुई है. फर्स्ट है डज पेयर लर्निंग इफेक्ट स्टूडेंट स्कोर. ये देखो एक प्रॉब्लम लिखी हुई है. अगर कोई रिसर्च करेगा ना फॉर एग्जांपल अगर मैं रिसर्च कर रही हूँ तो मैं इस प्रॉब्लम को इन डेप्थ स्टडी करूँगी सिस्टमैटिक स्टडी करूँगी. क्यों सिस्टमैटिक स्टडी करूँगी टू फाइंड आउट एन आंसर. ओके. अब आंसर कुछ भी हो सकता है. जैसे कि देखो डज पेयर लर्निंग अफेक्ट स्टूडेंट्स को तो क्या पता इफेक्ट करती भी हो और क्या पता मुझे एट द एंड ये पता चले कि नहीं इफेक्ट करती. अच्छा दूसरा मैंने ये एग्जांपल लिखी हुई है डज कोऑपरेटिव लर्निंग हेल्प स्टूडेंट टू अंडरस्टैंड सोशल स्टडी कॉन्सेप्ट. तो ये भी एक प्रॉब्लम है. अगर कोई रिसर्च करेगा तो इसको सिस्टमेटिकली स्टडी करेगा और एट द एंड वो क्या फाइंड आउट करेगा आंसर फाइंड आउट करेगा. ओके. एक रिसर्च में वेरिएबल्स होते हैं. रिसर्च की प्रॉब्लम में वेरिएबल्स होते हैं. वेरिएबल होते क्या हैं. वेरिएबल वो चीज़ होती है जिसको हम चेंज कर सकें जिसको हम कंट्रोल कर सकें. ओके. वेरिएबल की 2 टाइप हैं. यहाँ आपको नज़र आ रही होगी 2 टाइप है इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल. आप ज़रा ध्यान से इसके वो नेम को देखेंगे ना डिपेंडेंट वेरिएबल और इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल. अब डिपेंडेंट वेरिएबल क्या होता है जो इंडिपेंडेंट पे क्या करता है डिपेंड करता है और इंडिपेंडेंट क्या होता है जो अकेला रह सकता है. इसकी और भी डेफिनेशन है. इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या होता है जिसको हम कंट्रोल कर सकें और जिसको हम मैनिपुलेट कर सकें जिसको हम चेंज कर सकें. आपको अभी समझ में नहीं आ रहा होगा. मैं ऊपर जो एग्जांपल लिखी हुई है इसके थ्रू आपको बताऊंगी कि आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल को कैसे चेंज कर सकते हैं. अब डिपेंडेंट वेरिएबल वो होता है जिसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं जिसको मैनिपुलेट नहीं कर सकते हैं. हम डिपेंडेंट वेरिएबल को मेजर करते हैं. ये बात याद रखना हम डिपेंडेंट वेरिएबल को क्या करते हैं मेजर करते हैं. अब नीचे एग्जांपल लिखी हुई हम उसको ध्यान से देखेंगे. डज पेयर लर्निंग इफेक्ट स्टूडेंट स्कोर. तो यहाँ पर देखो स्टूडेंट स्कोर को हम क्या कर रहे हैं मेजर कर रहे हैं. इसी से तो हमें आंसर पता चलेगा कि स्कोर अच्छे हुए या बुरे हुए. तो इसको हम मेजर कर रहे हैं तो ये क्या होगा हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल होगा. और ये जो पेयर लर्निंग है ये हमारा क्या है इंडिपेंडेंट वेरिएबल है. क्यों इंडिपेंडेंट वेरिएबल है क्योंकि मैं इसको कंट्रोल कर रही हूँ उसको मैनिपुलेट भी मैं कर सकती हूँ. फॉर एग्जांपल अगर मेरी क्लासरूम में डिफरेंट टाइप के लर्नर हैं मैं कुछ को पेयर लर्निंग करवाऊंगी कुछ को नहीं करवाऊंगी तो ये मेरे हाथ में है. इसको मैं ही कंट्रोल कर रही हूँ और ये अकेला स्टैंड कर सकता है. तो ये क्या है हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल है. एक और एग्जांपल ज़रा देखते हैं. डज कोऑपरेटिव लर्निंग हेल्प स्टूडेंट टू अंडरस्टैंड सोशल स्टडी कॉन्सेप्ट. तो आप देखिए मैं मेजर क्या कर रही हूँ स्टूडेंट की अंडरस्टैंडिंग को मेजर कर रही हूँ. तो ये मेरा क्या है डिपेंडेंट वेरिएबल है और कोऑपरेटिव लर्निंग मेरा क्या है इंडिपेंडेंट वेरिएबल है. आगे हम एक और स्लाइड को डिस्कस करते हैं. हाइपोथेसिस. हाइपोथेसिस क्या होते हैं रिसर्च में मेन पार्ट जो प्ले करता है दैट इज़ हाइपोथेसिस. हाइपोथेसिस क्या होता है जैसे गेस होता है जस्ट अजम्पशन होता है जस्ट हमारा सपोजिशन होता है. ओके. कैसे गेस होता है ज़रा हम वही वाली प्रॉब्लम को ले लेते हैं. डज पेयर लर्निंग इफेक्ट स्टूडेंट्स को. जब आप ये प्रॉब्लम को सिलेक्ट करते हो ना तो आपके दिमाग में खुद से एक आंसर होता है. जैसे कि मैंने अगर ये प्रॉब्लम ली है अपने रिसर्च के लिए तो मेरे जहन में ये आंसर खुद से पहले से ही है मौजूद है कि हाँ पेयर लर्निंग इफ़ेक्ट करती है स्टूडेंट के स्कोर को. तो ये मेरा क्या है हाइपोथेसिस है. ओके.
جو ہم سپوز کرتے ہیں، جو ہم گیس کرتے ہیں، یہ ہمارا کیا ہوتا ہے؟ ہمارا ہائپوتھیسس ہوتا ہے۔ اب ہائپوتھیسس کی بھی ٹائپ ہے، ہم دیکھتے ہیں۔ پہلے اگزامپل دیکھ لیتے ہیں، آپ کو اگزامپل کے تھرو اور زیادہ کلیئر کرواتی ہوں کہ ہائپوتھیسس کیا ہوتا ہے۔ یہاں پہ اگزامپل لکھی ہوئی ہے، اف ون ور آسکڈ ٹو پریڈکٹ وچ اسٹوڈنٹ وڈ آبٹین ہائر اچیومنٹ اسکور آن دا ٹیسٹ۔ اب یہاں پہ پریڈکٹ کروا رہے ہیں کہ کون سے اسٹوڈنٹ ہائر اسکور اچیو کریں گے، وہ اسٹوڈنٹ جو کہ ڈسکشن اور لیکچر میتھڈ دونوں سے پڑھ رہے ہیں، یا وہ اسٹوڈنٹ جو صرف لیکچر میتھڈ سے پڑھ رہے ہیں۔ تو میں اگر یہاں پہ ہوتی تو میں سپوز خود سے گیس کرتی کہ جو ڈسکشن اور لیکچر میتھڈ سے پڑھ رہے ہیں نا، وہ اچھا اسکور کریں گے۔ تو یہ جو میں نے اسٹیٹمنٹ بنایا نا، جو لیکچر میتھڈ سے اور ڈسکشن میتھڈ سے پڑھتے ہیں وہ اچھا اسکور کریں گے، تو یہ میرا کیا ہے؟ ہائپوتھیسس ہے۔ ایک اور ایگزامپل یہاں پر ہے، if one were asked to predict which worker would be productive, happy or unhappy، اگر میں یہاں پر سپوز کروں گی تو میں ہیپی ون کے ساتھ جاؤں گی، اور یہ جو اسٹیٹمنٹ میں بناؤں گی the worker those who are happy would be productive، تو یہ میرا کیا ہوگا؟ ہائپوتھیسس ہوگا۔ اب ہائپوتھیسس کی بھی ٹائپ ہے، ہم دیکھتے ہیں۔ ہائپوتھیسس کی 3 ٹائپ ہے۔ جو میرا لیکچر سننا ہے پلیز دھیان سے اب ہائپوتھیسس کی ٹائپ کو اسٹڈی کریں، اور ویریبل جو انڈیپینڈنٹ اور ڈیپینڈنٹ ویریبل میں نے ابھی پڑھایا نا، اس کو بھی دھیان سے آپ سمجھیں، کیونکہ بہت دفعہ ایم سی کیوز میں آ جاتا ہے، اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں اور آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا پڑتا ہے کہ ڈیپینڈنٹ ویریبل کون سا ہے اور انڈیپینڈنٹ کون سا ہے۔ تو اسی طرح ہائپوتھیسس کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے، آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے دے دیتے ہیں کون سا ہائپوتھیسس کون سا ہے۔ تو یہاں پہ 3 ٹائپ کے ہائپوتھیسس ہے۔ فرسٹ ون از ڈائریکشنل، سیکنڈ ون از نان ڈائریکشنل، اور دا لاسٹ ون از نل۔ نل بہت ایزی ہوتا ہے، اس کا تو میں بالکل ایک ٹرک بتا دوں گی کہ نل میں کیا استعمال ہوتا ہے۔ فرسٹ ون جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں ڈائریکشنل، ذرا آپ نام پہ دھیان دیں گے نا تو ڈائریکشنل ڈائریکشن سے نکلا ہے، اس میں ڈائریکشن گیونگ ہوتی ہے۔ ڈائریکشن کیا گیونگ ہوتی ہے؟ ہمیں ریلیشن شپ پتہ ہوتا ہے کہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹیو ہے۔ اوکے، فار ایگزامپل میں ایگزامپل ریڈ آؤٹ کر رہی ہوں تو آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ جائے گا۔ ہائر اسکور آن اے آر ایسوسیٹ ود ہائر اسکور آن بی۔ تو یہاں پہ دیکھو ایک پازیٹیو ریلیشن شپ مل رہا ہے، دونوں ہی ساتھ بڑھ رہے ہیں، اے کے ہائر اسکور ہے تو بی کے بھی ہائر اسکور ہے، دونوں آپس میں ایسوسیٹ کرتے ہیں، تو آپ کو ایک پازیٹیو ریلیشن شپ نظر آ رہا ہے۔ تو دس ون از ڈائریکشنل ہائپوتھیسس۔ سیکنڈ ون پڑھنے جا رہے ہیں، ہائر اسکور آن اے آر ایسوسیٹ ود دا لوور اسکورز آن بی۔ ایک ہائر ہے تو دوسرا لوور ہے، تو نیگیٹو ریلیشن شپ ہے۔ اوکے، تو یہ کیا ہے؟ ڈائریکشنل ہائپوتھیسس ہے۔ اب ایک اور ٹائپ پڑھنے جا رہے ہیں، دیٹ از نان ڈائریکشنل، جس میں ریلیشن شپ تو ہوتا ہے لیکن ہمیں نہیں پتہ چلتا پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے۔ جیسے کہ دیکھو، ویریبل اے از ایسوسیٹ ود ویریبل بی۔ ایسوسیٹ تو کر رہا ہے لیکن ہمیں نہیں پتہ چل رہا کہ ایسوسیٹ کیسا کر رہا ہے، اچھا کر رہا ہے برا کر رہا ہے، ہمیں کچھ بھی نہیں پتہ۔ سو یہ کون سا ہائپوتھیسس ہے؟ نان ڈائریکشنل ہے۔ نیکسٹ ایگزامپل دیکھتے ہیں، دیئر از اے ڈفرینس بٹوین لرننگ اینڈ اچیومنٹ۔ کیسا ڈفرینس؟ اسٹرانگ یا ویک، کچھ بھی نہیں لکھا ہوا، تو یہ کیا ہے؟ نان ڈائریکشنل ہے۔ لاسٹ ون ہے نل، جو کہ بہت ہی ایزی ہے، اس میں جو ایک ورڈ ہے نا اسی سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نل ہے۔ وہ ورڈ ہے نو، یا تو نو لکھا ہوگا یا تو ناٹ لکھا ہوا ہوگا۔ اوکے، دیئر از نو ڈفرینس بٹوین ویریبل اے اینڈ بی، تو نو لکھا ہوا ہے، کوئی ڈفرینس نہیں ہے، کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے، تو یہ کیا ہے؟ نل ہائپوتھیسس ہے۔ دیئر از نو ڈفرینس بٹوین لرننگ اینڈ اچیومنٹ، تو یہاں پہ بھی نو آ رہا ہے، کبھی کبھی ناٹ بھی لکھا ہوا آتا ہے، تو یہ کون سا ہائپوتھیسس ہے؟ یہ نل ہائپوتھیسس ہے۔ اور بھی اگزامپل دی ہوئی ہے، آپ کو اور اچھے سے سمجھ میں آ جائے گا۔ اسٹوڈنٹ ود ہائر لیول آف انٹیلیجنس ول اسکور ہائر آن ٹیسٹ ڈیزائن ٹو میجر مینٹل ایبلٹی۔ اب یہاں کہہ رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹ جو ہائی لیولس آف انٹیلیجنس پہ کھڑے ہوئے ہیں ان کے اسکور ہائر ہی ہوں گے۔ تو دیکھو، ایک چیز اگر اچھی ہے تو دوسری چیز بھی اچھی ہو رہی ہے، تو اس سے ایک پازیٹیو ریلیشن شپ آپ کو اس میں نظر آ رہا ہے، تو یہ ڈائریکشنل ہائپوتھیسس ہے۔ نان ڈائریکشنل، دیئر از اے ریلیشن شپ بٹوین اسٹوڈنٹ لیول آف انٹیلیجنس اینڈ ہیز اینڈ ہر اسکور آن دا ٹیسٹ۔ اب دیکھو صرف ریلیشن شپ بتا رہے ہیں، اب ریلیشن شپ پازیٹیو ہے نیگیٹو ہے وی ڈونٹ نو، تو یہ کیا ہے؟ نان ڈائریکشنل ہے۔
लास्ट ज़रा हम देखते हैं नल हाइपोथेसिस। देयर इज़ नो रिलेशन, नो रिलेशन से तो पता ही चल गया ये कौन सा हाइपोथेसिस है, ये नल हाइपोथेसिस है। उम्मीद है आपको तीनों टाइप क्लियर होगी। अब ज़रा हम साथ मिल के प्रैक्टिस करते हैं। इससे हम खुद से गेस करेंगे कि ये कौन से हाइपोथेसिस है। फर्स्ट वन रीड आउट करती हूँ, हम साथ मिलके गैस करते हैं कि कौन सा हाइपोथेसिस है। द मोर स्टूडेंट स्टडी, जितना स्टूडेंट अच्छा पढ़ेगा, जितना ज़्यादा पढ़ेगा, द बेटर द स्टूडेंट विल डू एन अचीवमेंट ऑन अचीवमेंट टेस्ट। जितना ज़्यादा अच्छा पढ़ेगा उतना अचीवमेंट टेस्ट में अच्छा परफॉर्म करेगा। दोनों ही साथ रिलेशनशिप जा रहे हैं, मतलब दोनों ही अगर अच्छा पढ़ेगा तो अच्छा स्कोर आएगा, तो पॉजिटिव रिलेशनशिप दिख रहा है। तो फर्स्ट वन इज डायरेक्शन हाइपोथेसिस। सेकंड वन पढ़ने जा रहे हैं, रिटेंशन एबिलिटी एंड लर्निंग स्पीड आर को रिलेटेड। को रिलेटेड का मतलब होता है कि आपस में रिलेशनशिप है, लेकिन कैसे रिलेशनशिप है वी डोंट नो, पॉजिटिव है नेगेटिव है नहीं पता। तो ये कौन सा हाइपोथेसिस है, नॉन डायरेक्शनल। अब नीचे वाला पढ़ते हैं, नीचे वाले में देखो नोट आ रहा है। अब देखते हैं, सेट स्कोर विल नॉट मेक एनी डिफरेंस ऑन ग्री स्कोर। सेट का स्कोर कुछ फ़र्क नहीं करेगा ग्री के स्कोर पर, मतलब कोई रिलेशनशिप है ही नहीं दोनों के स्कोर में। तो ये कौन सा है, ये है नल हाइपोथेसिस। मैं फिर से आपको बता रही हूँ, आपको आइडेंटिफिकेशन आनी चाहिए। मे भी आपके टेस्ट में, आपके एग्ज़ाम में आपको आइडेंटिफिकेशन पूछी जाए। आप लोग जो एफपीएससी और एसपीएससी के टेस्ट में अगर अपेयर होने जा रहे हैं तो आपको ऐसी टेक्निकल चीज़ें पूछी जाएगी। Thank you for watching this video. Please subscribe my channel.